हाय गाइस, कैसे हैं आप की मोहब्बतों नेक तमन्नाओं का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, थैंक यू वेरी मच। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आज मैं बात करने जा रहा हूँ। मेरी वीडियोस पूरी देखें, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। मोटिवेशन, व्हाट इज मोटिवेशन? बहुत सारे लोग इसको अपने अंदाज में डिफाइन करते हैं। मुझे मेरे एक टीचर ने इसके बारे में बताया था, इसकी डेफिनेशन बताई थी। टू क्रिएट ए स्पार्क, टू डू समथिंग विलिंगली। ये एक ऐसी चिंगारी है जो आपके दिल में खुद से उतरे, खुद से सुलगे, कुछ कर गुजरने का अज़म। मोटिवेशन एक बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत बड़ा टॉपिक है। बहुत सारे लोगों ने इस पर बहुत सारी बात की, लेकिन आज हम मोटिवेशन को रिलेट करेंगे उन लोगों के लिए जो एक वकील बनना चाहते हैं, एक अच्छा वकील बनना चाहते हैं, कानून सीखना चाहते हैं, कानून की अमलदारी चाहते हैं, कानून को एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, कानून की तालीम आम करना चाहते हैं। ये आज उनके लिए एक मोटिवेशन। अच्छा, मोटिवेशन कैसे होती है? सबसे पहली तो बात ये है कि ये आपके दिल से, खुद से, दिल में, माइंड में, जहन में खुद से एक चीज़ उजागर हो। तो उसके लिए कुछ इंस्पिरेशंस हैं। जैसे वकालत के शोबे के लिए बड़ी बड़ी मिसालें दी जाती हैं। उसमें सबसे बड़ी मिसाल डॉक्टर इलामा इकबाल की दी जाती है, और फिर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की मिसाल दी जाती है। और बहुत सारी बातें हैं कि स्टार्ट में जब एक वकील बनता है, ख्वाह वो स्टूडेंट हो या एलएलबी करने के बाद जब फील्ड में आता है, तो उसको बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो मोटिवेशन ही वो जज्बा है कि जो कि उसको आने वाली मुश्किलात का मुकाबला करना सिखाती है। लोग स्टोरीज पढ़ते हैं, जैसे पिछले दिनों पाकिस्तान में बहुत सारे तुर्की ड्रामे लोगों ने देखे। अर्तुगरुल गाजी, उस्मान गाजी, ओरहान गाजी के बारे में जाना लोगों ने कि उन्होंने किस तरीके से एक बहुत ही कमज़ोर कबीले के साथ उन्होंने जदोजहद का आगाज़ किया और एक ऑटोमन अम्पायर खड़ी कर दी। ऐसी एम्पायर, ऐसी सल्तनत जिसने 600 साल हुकूमत की और 3 बर्रे आज़मों पर उन्हों का सिक्का चलता था, और इसके अलावा इतनी स्ट्रॉन्ग थी कि दुनिया की बड़ी बड़ी आलमी ताकतें उनके सामने आकर सरनगू करती थी। लेकिन उसके पीछे एक अर्तुगरुल गाजी और उसके बेटे उस्मान गाजी की एक बहुत ही अनथक किस्म की मेहनत, जद्दोजहद, कुर्बानियाँ, सेक्रिफिकेशन और लगातार मेहनत शामिल थी। तो ये भी एक मतलब मैटर ऑफ इंस्पिरेशन है। लोग मोहम्मद बिन कासिम की मिसालें देते हैं कि 17 इयर्स में वो आके वो अरब कंट्री से आया और उसने दिबल पर हमला किया। एक बच्चा होता है 17 साल का, और उसने कराची से लेकर मुल्तान तक का इलाका फ़तह कर लिया। फिर ज़हीरुद्दीन बाबर की लोग मिसालें देते हैं, महमूद गजनवी की मिसालें देते हैं। और फिर अगर दूसरी साइड पर दें तो मतलब सलाहुद्दीन अय्यूबी की लोग मिसालें देते हैं। लेकिन मतलब ये जितनी भी हिस्टोरिकल बातें हैं, ये आपके लिए एक मैटर ऑफ इंस्पिरेशन है। मुसलसल जद्दोजहद। मुझे अच्छी तरह याद है जब मैं 8th क्लास में था, तो उस वक़्त ऑटोग्राफ का रिवाज था। बड़ा मतलब हम टीचर से ऑटोग्राफ लेते थे। तो मेरे टीचर जो अरबी के टीचर थे, उन्होंने भी मुझे ऑटोग्राफ दिया। मैंने आज भी संभाल के रखा हुआ है। और उसमें उन्होंने एक फ्रेज़ लिखी थी, अरबिक फ्रेज़, मन जद्दा वजदा, जिसने कोशिश की उसने पा लिया। तो मामला ये है, ये तो एक इस्लामिक बैकग्राउंड है, इस्लामिक बातें हैं। लेकिन ये जो फैक्चुअल बातें हैं, तो ये तमाम जो हिस्ट्री है, हमें वो एक हमारे अंदर एक स्पार्क क्रिएट करती है फॉर द पर्पस ऑफ मोटिवेशन।
موٹیویشن اگر سیلف موٹیویشن اگر آپ کی اسٹرانگ ہوگی، آپ کو اندر جذبہ ہوگا، جنون ہوگا، obsession ہوگا ٹو ڈو سم تھنگ، کچھ کر گزرنے کا. اگر آپ نے وکالت کا شعبہ اڈاپٹ کیا ہے تو علامہ اقبال کا ڈاکٹر علامہ اقبال کا بہت مشہور قول ہے کہ وکالت کا شعبہ خالصتاً اللہ پر توکل کرنے والوں کا شعبہ ہے. کہ آپ صبح جاتے ہیں، قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے جب اپنی وکالت کا آغاز کیا تو صبح 8 بجے ٹھیک تیار ہو کے اپنے چیمبر میں جاتے تھے اور شام 4 بجے تک وہیں بیٹھے رہتے تھے. 1 سال ان کے پاس کوئی کیس نہیں آیا، لیکن انہوں نے اپنی جدوجہد جاری رکھی. مالی حالات بے شک ڈسٹرب ہو گئے، لیکن وہ ٹائملی وہاں پر آتے رہے، اور پھر ایک وقت دیکھا کہ انہوں نے ایک تاریخ رقم کر دی. اتنی بڑی شخصیت، اور اپنے شعبہ وکالت میں بھی اتنے قابل، ان کی مطلب لینڈ مارک ان کی مطلب ججمنٹس آئیں جو انہوں نے وکالت کے شعبہ میں رپورٹ ہوئیں. تو معاملہ یہی ہے. تو نئے وکلا جو LLB کر کے آتے ہیں تو ان کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ جد و جہد، مسلسل جد و جہد، کنسسٹنسی ضروری، تسلسل ضروری ہے. اگر آپ تھک جائیں گے پھر تو میدان خالی ہو جائے گا، تو پھر اس میں جو ہے آپ نہیں کامیاب ہو پائیں گے. میں نے بڑے بڑے جیسے موجودہ دور میں بہت بڑا نام SM ظفر کا، ڈاکٹر خالد رانجھا صاحب کا، یہ نامور وکلا ہیں، ڈاکٹر عبدالباسط صاحب، ٹھیک ہے. تو میں نے چودھری اعتزاز احسن، خیر اس کا تو ایک اسٹرانگ فیملی بیک گراؤنڈ آلریڈی تھا، لیکن میں نے ان سے بات کی، ڈسکشن کی. ان کا جب زمانہ طالب علمی میں تھے تو ہمیں SM ظفر صاحب نے باقاعدہ آ کے اپنے سیکرٹس آف سکسیس بتائے. تو جتنی بھی میں نے لیجنڈس کا نام لیا ہے تو اس میں وکالت کے شعبے میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ مسلسل جد و جہد. مسلسل جد و جہد اسی وقت انسان کر سکتا ہے جب وہ موٹیویٹڈ ہوگا، کچھ کر گزرنے کا عزم اس کے اندر چھپا ہوگا، ایک اس نے الٹیمیٹ آبجیکٹو بنایا ہوگا. پیک از ٹاپ از آلویز ویکنڈ. تو پھر آپ اس منزل تک پہنچ سکیں گے. اگر آپ نے کراچی جانا ہے تو کراچی کا آبجیکٹو رکھیں. اگر آپ ملتان یا بہاولپور کا زیادہ راہ لے کر نکلیں گے تو کراچی کیسے پہنچ سکیں گے؟ آپ ہمیشہ اپنے ٹارگٹس ہائی رکھیں اور پھر مسلسل جدوجہد. یاد رکھیں، شارٹ کٹ زندگی میں کبھی اڈاپٹ کرنے کی کوشش نہ کریں. وہ شارٹ کٹ جو ہے وہ ایک تکا ہے، لگ گیا ٹھیک، اور اکثر وہ جو ہے وہ شارٹ کٹ کامیاب نہیں ہوتا، اور وہ شارٹ کٹ کرائم کی طرف عام طور پر لے جاتا ہے. تو اٹس مائی ہمبل سبمیشن ٹو آل مائی نیو کمرز، اور جو قانون سیکھنا چاہتے ہیں، سوچ رہے ہیں، تو وہ بھی اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ ہارڈ ورک کرنا پڑے گا اور مسلسل جد و جہد کرنا پڑے گی. اور ہو سکتا ہے سٹارٹ میں کافی ناکامیوں کا بھی آپ کو سامنا کرنا پڑے، تو آپ نے ہمت نہیں ہارنی، پریشان نہیں ہونا. باقی آپ کا بھائی یہاں موجود ہے، کوئی بھی کویسچن ہو گائیڈ لائن کے لیے میں حاضر ہوں 24 آور. آپ کسی بھی وقت، میرا واٹس ایپ نمبر بھی دیا ہوا ہے ڈسکرپشن میں، وہ دیکھ لیجئے گا، مجھے کانٹیکٹ کریں. مجھے خوشی ہوتی ہے ٹو گائیڈ سم ون. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیں.